कोटार कोयटा और चमन का ये जो ट्रैक है उसको खूनी ट्रैक कहते थे, इसको अब अल्हम्दुलिल्लाह हम हाईवे बनाने जा रहे हैं। बलूचिस्तान को भी एक ऐसा मंसूबा चाहिए जिससे कि उससे बलूचिस्तान के अवाम की उसकी ओनरशिप हो। ये उनका मंसूबा दिल की आवाज़ थी, तो ये पूरे पाकिस्तान ने यक जुबान से इस मंसूबे की तायीद की है। पाकिस्तान की मईशत अल्लाह ताला ने इस्तेकाम बख्शा है। अब हम इंशाअल्लाह तरक्की और खुशहाली के सफ़र पर हम चल पड़े हैं, निकल पड़े हैं। बलूचिस्तान के खूनी ट्रैक को हाईवेज बनाने जा रहे हैं। वज़ीर आज़म ने तरक्याती मंसूबों की मुखालफत करने वालों को तंग नज़र करार दे दिया। इस्लामाबाद में मरी रोड के तोसी मंसूबे की तकरीब से खिताब में कहा, मंसूबों की मुखालफत करने वाले तंग नज़र हैं। मुस्तहकम मईशत मुश्तरका काविशों का नतीजा है। बेहतरीन काविशों के नतीजे में आलमी सतह पर पाकिस्तान की दर्जाबंदी में बेहतरी आई। अब हम तरक्की और खुशहाली के सफ़र पर गामजन हैं। हुकूमत का मुल्क की मईशत को मुकम्मल तौर पर डिजिटाइज करने का भी फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुतल्लिका वजारतों और इदारों को टास्क सौंप दिया। कहा, मईशत की बेहतरी और गैर रस्मी मसावी मईशत का खात्मा हुकूमती इस्लाहात के एजेंडे का बुनियादी जुज़्व है। शहदा और गाजी हमारा लाजवाल फ़ख्र। आज हम जिस अमन और आज़ादी की कदर करते हैं वो मिट्टी के इन बहादुर बेटों की लाजवाल कुर्बानियों का नतीजा है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का GHQ में एज़ाज़ात तकसीम करने की तकरीब में शहदा को खिराज अक़ीदत। कहा कि शहदा की इज़्ज़त और एहतराम हर पाकिस्तानी के लिए मुक़द्दस अमानत है। आर्मी चीफ ने शहदा के ख़ानदानों के हौसले और इस्तकामत की भी तारीफ़ की। ISPR के मुताबिक GHQ में होने वाली तकरीब में अता किए जाने वाले एज़ाज़ात में सितारे इम्तियाज़ मिलिट्री, तमग़े बसालत शामिल। लाहौर, कराची और पेशावर में भी शहदा के अहले खाना में एज़ाज़ात तकसीम किए गए। जस्टिस अली बाकिर नशफी और जस्टिस अकील अब्बासी को आईनी बेंच में शामिल करने का फैसला। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास खत्म। राय के मुताबिक दोनों जजेस को कसरत राय से आईनी बेंच में शामिल किया गया। जस्टिस अकील अब्बासी को 8 और जस्टिस अली बाकिर नशफी को 7 वोट से आईनी बेंच के लिए नामजद किया गया। 2 नए जजेस की शमूलियत के बाद आईनी बेंच में जजेस की तादाद 15 हो गई। मानी PTI मुज़ाकरात के लिए तैयार। मुल्क पर इलेक्टेड नहीं सिलेक्टेड हुकूमत है। वज़ीर आला KP का लाहौर हाई कोर्ट बार से खिताब। कहा कि पाकिस्तान पर हुकूमतें मुसल्लत की गई जिससे मुल्क तबाह हो गया। गुलाम हमारे फैसले करेंगे तो हम भी गुलाम ही रहेंगे। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का लाहौर हाई कोर्ट बार के लिए 5 करोड़ रुपए ग्रांट देने का भी ऐलान। शाला बसदा रवे पंजाब। पंजाब में 3 रोज़ा पंजाबी कल्चर डे तकरीबात का आगाज़। वज़ीर आला मरियम नवाज ने अलहमरा आर्ट काउंसिल में इफ्तिताह कर दिया। मुख्तलिफ स्टॉल्स का भी मुआयना। शुरका के ढोल की थाप पर भंगड़े। गुलकारा नसीबुल्लाल का भी फ़न का मुजाहरा। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा, पंजाबी हमारी पहचान, हमारा फ़ख्र है। मुस्बत मौशी अशारिये हुकूमत की काविशों का सबूत हैं। उमरकोट में कौमी असम्बली की सीटों पर ज़िमनी इलेक्शन का दंगल। NA 213 में भी गिनती का अमल जारी। पीपल्स पार्टी की उम्मीदवार सबा तालपुर का GD और PTI हिमायत याफ्ता लाल चंद से कांटे का मुकाबला मुतवक्के। सीनियर वजीर शर्जील मेमन कहते हैं, जीत पीपल्स पार्टी की ही होगी। हंगरी का 400 पाकिस्तानी तलबा को फुल स्कॉलरशिप देने का ऐलान। डिप्लोमेटिक पासपोर्ट, आसार कदीमा के मुतल्लिक याददाश्तों पर दस्तखत। हंगरी के वज़ीर ख़ारजा तिजारत का वफ़द के हमरा दौरा पाकिस्तान। वज़ारत ख़ारजा आमद पर नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने इस्तक़बाल किया। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, GSP प्लस में ताउन पर हंगरी के शुक्रगुजार हैं। हंगरी के सरमायाकार पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए आएँ। हंगरी के वज़ीर तिजारत ने कहा, ख़ित्ते में अमन के लिए पाकिस्तानी कोशिशों से आगाह हैं। पाकिस्तान के साथ मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाएंगे। अफ़गान सरज़मीन पर दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल होने पर तशवीश है। वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान का टैक्स निज़ाम इंतहाई गैर मुनसिफाना करार दे दिया। जायदादों को मौसर तरीके से टैक्स नेट में लाने और दुरुस्त अंदराज का मुतालबा भी कर दिया। तनख्वाहदार तबके पर बढ़ता हुआ बोझ भी कम करने पर जोर।
عالمی بینک کا کہنا ہے کہ ترقیاتی بجٹ کا 40% کمیشن کی صورت ضائع ہو جاتا ہے۔ آڈیٹر جنرل سے 7% کمیشن دیے بغیر بل کلیئر نہیں ہوتا۔ محصولات کے نظام میں اصلاحات کی ضرورت ہے۔ موجودہ نظام سے قلیل مدتی فائدے تو حاصل ہو رہے ہیں، لیکن طویل مدتی آمدنی کے مواقع ضائع ہو رہے ہیں۔ پاکستان اور بنگلہ دیش میں تعلقات کے نئے دور کا آغاز۔ 15 سال بعد فارن آفس رابطہ بحال۔ دونوں ملکوں کے دفتر خارجہ کا مشاورتی اجلاس آج ڈھاکہ میں ہوگا۔ مشاورتی اجلاس میں باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی صورتحال اور دو طرفہ تعاون کے فروغ پر گفتگو متوقع۔ پاکستان کی خارجہ سیکرٹری آمنہ بلوچ اجلاس میں شرکت کے لیے ڈھاکہ میں موجود۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا اپریل کے آخری ہفتے میں دورہ بنگلہ دیش متوقع۔ آئینی بینچ کا ججز تبادلہ اور سینیارٹی کیس کی سماعت روزانہ کی بنیاد پر کرنے کا فیصلہ۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ منگل سے کیس کی سماعت روزانہ ہوگی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے تینوں ججز کا کوئی وکیل نہ کرنے کا فیصلہ۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ آئینی بینچ جو بھی فیصلہ کرے گا ججز کو قبول ہوگا۔ فی الحال اسلام آباد ہائی کورٹ کا مستقل چیف جسٹس نہیں لگا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار کی درخواست واپس لینے کی بنیاد پر خارج کر دی گئی۔ وکیل فیصل صدیقی کا اعتراض۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار خود درخواست واپس لے رہا ہے تو کوئی کیا کر سکتا ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کا اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کے موقف کے دفاع کا فیصلہ۔ عدالت کی جواب جمع کروانے کی ہدایت۔ مزید سماعت 22 اپریل تک ملتوی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت۔ بانی بی چائے اور بخشا بی بی کی اپیلیں اور سزا جلد سماعت کی متفرق درخواستیں منظور کر لی گئیں۔ قائم مقام چیف جسٹس سرفراز جوگر نے ریمارکس دیے۔ ڈویژن بینچ نے کیسز مقرر کرنے سے متعلق جوڈیشل کر دیا ہے۔ جوڈیشل آرڈر کے بعد ہم ڈائریکٹ کوئی تاریخ نہیں دے سکتے۔ سزا کے خلاف اپیلوں کے ساتھ سزا معطلی کی درخواستیں بھی دیکھ لیں گے۔ اگر کینالز بنی تو پیپلز پارٹی وفاقی حکومت سے علیحدگی کا اعلان کر دے گی، کوئی سمجھوتہ نہیں کریں گے۔ صوبائی وزیر ناصر شاہ کا واضح پیغام۔ پاکستان انٹیریئر فرنیچر نمائش کے افتتاح کے موقع پر ناصر شاہ نے کہا معدنیات سے صوبوں کا اختیار ختم نہیں ہوگا۔ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کی حمایت کرتے ہیں۔ پاک فوج دہشت گردوں کے خلاف جنگ میں قربانیاں دے رہی ہے۔ آرمی چیف کے ایکشن کی حمایت کرتے ہیں۔ دریائے سندھ پر متنازع کینالز کے خلاف سندھ میں احتجاجی مہم جاری۔ وکلا کل شکارپور اور خیرپور میں ہائی ویز پر دھرنا دیں گے۔ کراچی سے وکلا قافلوں کی صورت میں روانہ ہوں گے۔ دوسری جانب حیدرآباد میں کل پیپلز پارٹی کے جلسے کی تیاریاں جاری۔ چیئرمین بلاول بھٹو سمیت مرکزی قیادت خطاب کرے گی۔ شاہد حقان عباسی کا وفاقی حکومت سے گندم کی امدادی قیمت مقرر کرنے کا مطالبہ۔ کہا کہ کسان گندم کاشت کرنے گا تو ملک کا نظام چلے گا۔ کسان کے اخراجات بڑھے، گندم کی قیمت گر رہی ہے۔ وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو کسانوں کی بات سننا پڑے گی۔ پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی میں اضافے کے بعد حکومت کو اضافی ریونیو ملنے کا امکان۔ ذرائع کے مطابق رواں مالی سال کے اختتام تک 17 ارب روپے اضافی ریونیو اکٹھا ہوگا۔ وفاقی حکومت کو ماہانہ بنیادوں پر 7 ارب روپے اضافی حاصل ہوں گے۔ حکومت نے IMF کی شرائط کے تحت پیٹرولیم لیوی میں اضافہ کیا۔ امریکی صدر نے ہارورڈ یونیورسٹی کو دنیا کا گھٹیا ترین تعلیمی ادارہ قرار دے دیا۔ سوشل میڈیا پر لکھا ہارورڈ یونیورسٹی ایک مذاق ہے جو نفرت اور حماقت سکھاتی ہے۔ ہارورڈ کا اب کسی معیاری تعلیمی ادارے کے طور پر شمار نہیں کیا جا سکتا۔ اسے دنیا کی عظیم یونیورسٹیز کی کسی فہرست میں شامل نہیں کرنا چاہیے۔